अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। डेट 7/5/2021, क्लास 8 सब्जेक्ट कश्मीरी। टॉपिक अनपोश तेलियल वन पोश, पेज नंबर 96। टाठो बच्चों तुम कड़ियो पनी किताब कशुर तमिक पेज नंबर 96 तो सबक यु जन अत पेज नंबर 96 पे सफ़र नंबर 96 पे 26 पे तमिक अनवान अनपोश तेलियल वन पोश। अनपोश तेलियल वन पोश, चूँकि अनपोश तेलियल वन पोश यह मशहूर कहावत यु जन एक बुजुर्गन वनम, यु जन सठा नेक यम सुन नाव हजरत शेख नूरुद्दीन नूरानी शेखुल आलम रहमतुल्लाहि अलैह। वो अत सबकस अंदर कि अम क्या पैगाम सबक जरिए दुतमुत, चूँकि ये सबक पढ़ो अस लगे पता कि अत सबकस अंदर क्या सान खतर हिदायत, अम सबक सत क्या हिदायत मिलान, यमन कथन पे अमल करने जरूरत है। तो गोडनथ वो अनपोश तेलियल वन पोश, अमि जुमलुक मायने क्या गो। अन क्या गोबरो वन रेजकस, यानी सह गजा खेवान। पोश तेल येल वन पोश, वन गोबरो वन जंगल, यानी वनुक मायने जंगल कुल यम जन हयवानात नबातात, यम जन नबातातन हुंद मायने जंगल वन, ठीक। तो अन गजहुक मायने, चाहे यह कुछ खे यम हयवानातन गजा जरूरत तथ वन अन, यानी अत हयवानातन अंदर तयवान। तो नबातातन अंदर कुल गई जंगल, ये वन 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 माने जंगल, जंगलस अंदर कुल मुदा तो मकसद जंगल। पोश तेल येल वन पोश, पोशनुक मतलब गो यह चीज कि यिज पर हसा अस जंगल सत साथ दिन, युताम इंसानस युताम इमन हयवानातन जंगल साथ दिन, तोताम हसा इमन यह चीज कि इमन हे गजा साथ दित। पोश मतलब वन कशर पे हे ऐ पुश यह चीज सत, पोशन मतलब गो साथ दिन, सत रोजन। तोतई अस नश गजा सत युतु अस नश कुल मौजूद, युतु अस नश जंगल मौजूद। तो वो बन कन कि कित पे अम बुजुर्गान दीनन, अम नेक इंसानन यह जन वारिया नेक यम पन जिंदगी पूर जिंदगी सिर्फ अल्लाह ताला सदिस इबादत अंदर गुजरम। और अम बेहतरीन कथ दुतमुत, बेहतरीन हेस इंसान दुतमुत। तो वो अम कम तरीक कम हवाल अस यह कथ समझम, कित पे समझम और अस क्या करन तो क्या नसीहत अत सबकस अंदर। गोडनथ क्या गोबरो अत मज कह लफज, यानी ये पे लिखित डबस मज अन, पत दुप, पाथुल, पतिलदार, जालन, मंजुल, अर्जत, फाट, चूक, युक, सेक्युल। चूँकि यम कह लफज तम यम जन अस बासान यम हसा मे नई लफज ये, चूँकि या तो आसन यम लफज बूझमत मगर अस जहनस अंदर वैकेनस कह, या हेकि तित आसित कि अस यमो लफ्जों अंदर कह लफज बूझमुत कह। तो तुम करो कोशिश ये सबक पैराग्राफ बन कन पढ़ो यमन लफ्जन हुंद सह मायने इस ब्रोट कुन जुमलस अंदर कि यमन लफ्जन हुंद मायने क्या छु। अस गछ पाने वाजिया कि यह अन यु जन पे अन गो गजा, दुप गो वन, पाथुल गो प्लेन, ठीक। इथे कनित यमन सारवन लफ्जन हुंद मायने अस वाजिया तौर ब्रोट कुन तम विज बन कन पैराग्राफ यह सबक सोरी पढ़ो, तिकेज यम लफ्ज इस्तेमाल अत सबकस अंदर गमत। तुम थो ख्याल पन्ने किताब कुन बह पढ़ यह सा यह पैराग्राफ तो तुह तर पाने फिक्र कि क्या गछ यमन लफ्जन हुंद मायने आसन। हजरत शेख नूरुद्दीन नूरानी शेखुल आलम रहमतुल्लाहि अलैह सुंद यह दुप अनपोश तेल येल वन पोश आज तिथु अहम तो लगहार युथ शेखुल आलम सद जमान, यानी अल पल 650 वरी ब्रोह ओस। कुल वनन मज ते आसान तो पाथलन मज ते,
वनन हंदि कुलि छ वहरि वरियस सब्ज रोजान वन छ सٲنۍ बٔڑ عرضت اتہِ چھِ مکان أتھۍ چھِ مکان کٔدٕل ہاوس بوٹ تہٕ زٔمیٖندٲری ہٕنٛدٮ۪ن سامانہٕ بناونہٕ خٲطرٕ لٔکٕر پاتھان ربر کُلٮ۪ن نِش حٲصِل سپدان غذا بناونہٕ خٲطرٕ تہِ چھِ کُلۍ خام مال مہیا کران اگر غذا آسہِ ہے نہٕ انسانن آسہِ اگر کاغذ آسہِ ہے نہٕ انسانن آسہِ ہے نہٕ ترقی پرٲومٕژ ون چھِ زالُن تہٕ یاف تھاوان ونن منٛز چھِ تِم لۄکچہِ بوٗٹہِ تہٕ پوش سۄلبہٕ آسان یِمن دوا چھُ یِوان بناونہٕ ٹاٹھیو بچو تۄہہِ توٚر فِکرِ کہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ ونن ہٕنٛز اہمیت ونن ہٕنٛز سۄ ضروٗرت أکِس انسانس تہٕ کیاہ چھُ ونن ہُنٛد کیاہ چھُ جنگلاتن ہُنٛد کیاہ چھُ یِمن کُلٮ۪ن ہُنٛد اسہِ گوٚبریو فٲیدٕ تۄہہِ توٚروٕ فِکرِ کہِ یہِ پرنہٕ پتہٕ تُہۍ پٔرِو اکہِ لٹہِ بیٚیہِ تۄہہِ یی بیٚیہِ ذہنس انٛدر کہِ کیاہ چھُ یِمن کُلٮ۪ن ہُنٛد فٲیدٕ کیاہ کیاہ چھِ یِم اَسہِ مہیا کران کیاہ کیاہ چھِ اَسہِ یِم دِوان ٹھیٖک بہٕ پرٕ بیٚیہِ اکہِ لٹہِ تاکہِ تۄہہِ ترِ فِکرِ حضرت شیخ نوٗر الدیٖن نوٗرانی شیخ العالم رحمت اللہ علیہ سُنٛد یہِ دوٚپ ان پوشہِ تیٚلہِ ییٚلہِ ون پوشہِ چھُ آز تہِ تِتھُے اہم تہٕ لگہار یُتھ شیخ العالم سٕنٛدِ زمانہٕ یعنی الہٕ پلہٕ 650 ؤری برونٛہہ اوس کُلۍ چھِ ونن منٛز تہِ آسان تہٕ پاتھلن منٛز تہِ ونن ہٕنٛدۍ کُلۍ چھِ وٕہٕرۍ ؤرۍیس سبز روزان ون چھِ سٲنۍ بٔڑ عرضت اتہِ چھِ مکانہٕ کٔدٕل ہاوس بوٹ تہٕ زٔمیٖندٲری ہٕنٛدۍ سامانہٕ بناونہٕ خٲطرٕ لٔکٕر پاتھان ربر چھُ ربر کُلٮ۪ن نِش حٲصِل سپدان کاغذ بناونہٕ خٲطرٕ تہِ چھِ کُلۍ خام مال مہیا کران اگر کاغذ آسہِ ہے نہٕ انسانن آسہِ ہے نہٕ ترقی پرٲومٕژ ون چھِ زالُن تہٕ یاف تھاوان ونن منٛز چھِ تِم لۄکچہِ بوٗٹہِ تہٕ پوش سۄلبہٕ آسان یِمن دوا چھُ یِوان بناونہٕ ٹاٹھیو بچو تُہۍ لیکھِو یہِ کِتابہِ پٮ۪ٹھ أمِچ پیج ہنا بیٚیہِ کٔرِو تُہۍ یہِ یاد اصل پٲٹھۍ تاکہِ تۄہہِ ترِ فِکرِ تہٕ تُہۍ پٔرِو بیٚیہِ پننہِ جایہِ پننِس گرس انٛدر آرام سان تاکہِ تۄہہِ یہِ سمجھ اصل پٲٹھۍ باقٕے وسلام